बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू द पॉइंट ऑफ व्यू। मैं आपका मेज़बान रमज़ान शेख। कल जो है आर्मी चीफ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पसूर में सियालकोट छावनी के अंदर जवानों से ख़िताब किया है और उस ख़िताब का जो कंटेंट था बहुत रिच था। उस हवाले से बात करेंगे। इसके साथ साथ पीटीआई ने हुकूमत की मुज़ाकरात के हवाले से जो पेशकश कबूल की है उस हवाले से भी बात होगी। हमारे साथ मौजूद हैं अब्दुल्ला हमीद गुल साहब जो कि चेयरमैन हैं जवानान पाकिस्तान के, और इसके अलावा जवाद फैज़ी साहब का हमें साथ हासिल होगा जो कि सीनियर जर्नलिस्ट हैं। आप दोनों का बेहद शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया है। अब्दुल्ला साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। पहला सवाल मैं कल के ख़िताब के हवाले से करना चाहूँगा। ये ख़िताब जो था वज़ीर आज़म ने, आर्मी चीफ ने टैंक के ऊपर खड़े होकर किया, कितना सिंबॉलिक था, कितना यादगार लम्हा था। आपके वालिद साहब ने सर्व किया है पाकिस्तान आर्मी के अंदर और बड़ा नाम है, बड़ी उनकी खिदमात हैं, और आपको तो इस बात का इल्म होगा कि इसकी अहमियत क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया रमजान साहब। देखें, वाकई ये बहुत सिंबॉलिक है और इसका पसरूर कैंट जो है वो एक हमारा फॉरवर्ड कैंटोनमेंट डेवलप किया गया है जो कि बुनियादी तौर पे आर्मर्ड कोर के हवाले है, यानी कि 72 बंद दस्ते जो है वो वहाँ मौजूद होते हैं और ये बॉर्डर के ऊपर है और जाहिर है इसका एक बहुत इम्पैक्ट है। भारत की जब कोल्ड स्टार्ट डॉक्ट्रिन शुरू हुई तो उसके ऊपर फिर पाकिस्तान को भी अपने जो बेसिस थे उनको फॉरवर्ड की लाइन के ऊपर लाना पड़ा। और ये एक टैंक जो होता है, वैसे भी आपको मालूम है मादी के अंदर घोड़े इस्तेमाल हुआ करते थे और फिर उनको कैवेलरी को जो है तब्दील करके जो है वो आपने टैंकों के अंदर तब्दील कर दिया। टैंक जो होता है वो एक दुश्मन पर धाक बिठा देता है। आज भी टैंक का एक बहुत अहमियत है, एक बहुत बड़ा रोल है और ये टैंक वो हैं जो पाकिस्तान के अपने तैयार करता है और ये न्यूक्लियर हमले जो है उनको भी सह सकते हैं। ये वो टैंक हैं, इसलिए ये पाकिस्तान के अपने बनाए हुए अल खालिद और जर्रात टैंक हैं जो कि मेरे ख्याल में स्टेट ऑफ द आर्ट हैं और इस पे भी हमें फख्र होना चाहिए कि ये हमने खुद बनाए हैं। दूसरा इसका जो अहम नुकता है वो आप देख लीजिए कि टैंकों के ऊपर पैगाम देना एक ऐसे वक्त में जब पाकिस्तान फतह से हमकिनार हुआ, अल्लाह की मेहरबानी और मेरे ख्याल में रहमत से, और अपने आर्मी चीफ के साथ खड़े होके अपने एयर चीफ के साथ जिन्होंने दोनों ने कलीदी किरदार अदा किया, और फिर जाहिर है सियालकोट की वर्किंग बाउंड्री के पास खड़े होके ये बयान देना दुश्मन को और फिर ये बता देना कि अगर तुम जो है कुछ मजीद अगर चाहोगे तो फिर जो बचा खुचा तुम्हारा रह गया है हम उसको भी जो है वो इंशाल्लाह ताला फारिग कर अच्छा देंगे। सही, एक वज़ीर आज़म ने जुमला बोला कि हमने 1971 की जंग का बदला ले लिया। क्या लगता नहीं कि वो 1971 वाला जो घाव था वो ज़्यादा गहरा था, या ये बहुत बड़ी फतह है, हम कह सकते हैं कि हमने वाकई उसका बदला ले लिया। देखें, किसी भी मुल्क को जुदा करने का बदला तो कभी भी नहीं लिया जा सकता है और किसी एक इंसान के खून का भी बदला तो नहीं लिया जा सकता क्योंकि वो शख्स तो अपनी जान से चला जाता है। लेकिन मैं समझता हूं कि बदला लेने का मुराद ये है कि जो पाकिस्तान को उन्होंने हजीमत का शिकार किया था उस वक्त 2 लाख करके पाकिस्तान को, शायद उसका बदला हमने चुकाया है और बड़ा भरपूर चुकाया है। और ये भी हमें पता है कि इसको पूरी दुनिया ने एक्नॉलेज किया है। एक होता है कि चलें ठीक है, दो लोगों में आपस में हुआ मामला और फिर किसी को तीसरे को पता नहीं चला, लेकिन ये पूरी दुनिया को पता चला और भारत को फिर मजबूरन अमेरिका ने जो है वो रेस्क्यू किया क्योंकि ये बात तो उनके अपने अखबारात लिख रहे हैं। इसलिए मेरा ख्याल है कि बदला इन द सेंस कि हमने वो जो उन्होंने हमें एक अफसोसनाक सूरत हाल से दो चार किया था, आज उसका बदला हमने जरूर लिया। और वो जो सही। दो कौमी नजरिया था जिसको उन्होंने खलीज बंगाल में डबो दिया था बकौल इंदिरा गांधी के, वो एक दफा दोबारा रिवाइव हुआ। बांग्लादेश में भी पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगे और पाकिस्तान में भी अल्हम्दुलिल्लाह हमने फतह को अपनी आंखों के सामने ठीक। देखा। अच्छा, कुछ सियासी सवाल हम एक अरसे से सुनते आ रहे थे कि पीटीआई जो है वो हुकूमत के साथ मुज़ाकरात करने के लिए तैयार नहीं है। पीटीआई जब पावर में थी उस वक्त भी अपोजिशन से हाथ नहीं मिलाती थी, जब फिर पावर में आई तो उसके बाद भी उसने हुकूमत के साथ, या पावर से बाहर गई तो हुकूमत के साथ हाथ मिलाने से उसने इनकार किया। अब ऐसा क्या हो गया अचानक, पीटीआई इस बात पर आमादा हो गई है कि वो हुकूमत के साथ मुज़ाकरात करेगी? देखिए, 9 मई से जो सफर शुरू हुआ था जिसके अंदर पाकिस्तान के लिए नफरतें भरनी थी और उस टाइम वक्त भी 9 मई को जिना रहमतुल्लाह का घर जो था
जिन्ना रहमतुल्लाह की फौज जो थी और उनकी जो रियासत थी वो निशाने के ऊपर थी। और जब 9 मई का जो अमल था वो मुकम्मल ना हो सका दुश्मन की मर्जी की और उनकी मंशा के मुताबिक, तो फिर हमने देखा कि किस तरीके से 7 मई किया गया। ये एक खतरनाक सफर था 9 मई से 7 मई तक का। और फिर पीटीआई को ये अंदाजा हो गया कि जो उसका बयानिया था, यानी कि एक वक्त वो था जब पीटीआई ये कहती थी कि रियासत मुखालफत के अंदर उनको जो है पजीराई मिलती थी, लेकिन अचानक अल्लाह ताला ने एक ऐसा, वल्लाहु खैरुल माकरीन, के ऐसा निज़ाम निकला कि लोग आज जो है पाकिस्तान फौज के लिए जो हक में बोलेगा वो पाकिस्तान का वफादार कहलाएगा, और जो पाकिस्तान फौज के खिलाफ बोलेगा वो आज जो है उसकी सियासत और उसकी शख्सियत खत्म होकर रह जाएगी, मस्ख होकर रह जाएगी। और यही वजह है कि तहरीक इंसाफ जो है, यही बात उनको जब पहले कहा जाता था, समझाया जाता था कि भाई आप आए और अगर अपने कोई आपके जायज डिमांड्स हैं, जो आपके जाती मसाइल हैं, उनको हल किया जा सकता है। लेकिन मैं यहाँ एक बात जरूर बोल दूं, मुज़ाकरात तो पहले भी अगर होते या आज होंगे, ये याद रखिए कि 9 मई के ऊपर गुनाह की माफी मांगनी पड़ेगी, और वो लोग जो इसके अंदर अमल में शरीक थे, जिन्होंने भारतीय एजेंडे की तकमील के लिए, उन लोगों को सजा मिलेगी। हाँ, फिर बतौर पार्टी अगर वो अपनी पॉलिसी को तब्दील करते हैं और ऐसे तमाम जालिमों से, ऐसे तमाम जो वक्त के फिरौन हैं, जो पाकिस्तान की रियासत, पाकिस्तान की जो हुकूमत और पाकिस्तान की अफवाज के मुतालिक खर्चा सराई करते हैं, उनसे लाताल्लुकी जब तक नहीं करेंगे, मेरे ख्याल में पीटीआई के ये मुज़ाकरात जो हैं ये मजाक रात बन के रह सही। जाएंगे। तो पीटीआई के लिए तो ये भी अपने वोटर्स को कन्विंस करना मुश्किल था कि अब वो हुकूमत के साथ मुज़ाकरात करने जा रही, क्योंकि इससे पहले वो जो कहती थी वो ये चोर हैं, डाकू हैं, इनसे बात नहीं की जाएगी। और फिर 9 मई की माफ़ी किस तरह से मांगेगी पीटीआई की, कितना मुश्किल होगा। इसका मतलब तो फिर ये है कि अगर माफ़ी नहीं मांगेगी तो फिर बात आगे नहीं बढ़ेगी। लेकिन अलीमा खान साहिबा कह रही थी कि वो हम पर हमला करेंगे और हम फिर खामोश होकर सिर्फ जवाब देते रहेंगे, और फिर अलीमा खान साहिबा जो है वो फिर दोबारा जवाब देने लगी। फिर कमल शौजत साहिबा और अलीमा खान साहब की भी हमने जो बातचीत है वो देख ली कि किस तरीके से पार्टी के अंदर जो है वो एक टूट फूट का शिकार हो रहे हैं, बुरी तरीके से उनका बयानिया जो है वो पिट रहा है। इसलिए जो मौजूदा सूरत हाल है उसके अंदर जो वोटर था, वोटर को तो कन्विंस कर लिया फौज ने अपने हक में। अब जो वोटर है वो तो ये कहता है कि पाकिस्तान के हवाले से क्या बात करेंगे, इस टाइम पे किरदार जो है ये चंद एक लोग रह गए हैं, ये भी राह रास्त पे आ जाएंगे। लेकिन मेरे ख्याल है कि पीटीआई का जो बुनियादी फ्रेम सेट था, जो उन्होंने एक पैरामीटर जिनके अंदर वो चल रहे थे, उनके बयानिए को शदीद धचका लगा है। उनका वोटर उनके से निकल के वो पाक फौज का वोटर बन गया है, वो दाएं बाजू का। और सबसे बढ़कर ये कि मियां शहबाज शरीफ साहब, जिनके मुतल्लिक ये कहा जाता था कि वो एक कमजोर वजीर आजम के तौर पर खड़े नजर आएंगे और कोई मजबूत और जामे फैसला नहीं ले पाएंगे, नतीजा ये हुआ कि रमजान शेख साहब के जब टाइम आया तो उन्होंने और उनकी काबीना ने वाकई मजबूत फैसले लिए। और मैं समझता हूं कि जिस तरीके से अभी हम जो सिफारती सफर और सियासी सफर जिसके लिए आगाज किया है, मैं फिर भी ये कहूंगा कि अगर कोई सुबह का भूला है वो शाम को घर आना चाहता है तो उसको मौका देना चाहिए। लेकिन जाहिर है जो उसके जो करदा गुनाह है, जो उसकी साजिशें हैं, या जो उसका बयानिया है, अगर वो गलत है और वो उसके ऊपर नजरसानी करना चाहता है तो फिर मौका देना चाहिए। बहरहाल पीटीआई हो या कोई और हो, ठीक इसी पाकिस्तान के लोग हैं और इसी पाकिस्तान के अंदर सियासत करते रहे हैं। ठीक है, जवाद फैजी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। जवाद साहब, आपका बेहद शुक्रिया। पीटीआई को क्या रियलाइजेशन हुई है कि वो अब बिल्कुल एक मुखालिफ समत में जाना चाहती है, और जिसके ऊपर उसकी सियासत खड़ी रही है, अब वो बिल्कुल एक नया नैरेटिव अपनाने जा रही है, और अब तो ये भी तकाजा किया है कि जी इस मुज़ाकरात को राजदारी में रखा जाए, मीडिया की जो चकाचौंध है उससे दूर रखा जाए। हुकूमत के पास हुकूमत की क्या मजबूरी है कि वो बानी पीटीआई से मुज़ाकरात करे या कुछ इस तरह का एहतमाम करे जिसके नतीजे में वो बाहर आ जाए? नहीं, देखिए, हुकूमत की कोई तो मजबूरी नहीं है। हुकूमत ना बाहर लाना चाह रही है। जो आइन और कानून के मुताबिक सजाएं मिली हैं उसके मुताबिक वो होना भी चाहिए। हाँ, हुकूमत की पहले दिन से ये हमेशा कोशिश रही है। वो शहबाज शरीफ साहब बेशक अपोजिशन लीडर थे, तब भी वो मिसाक की बात करते थे, और अपनी जब वजीर आजम बन गए तब भी उन्होंने बारहा दफा ये कहा कि आइए बैठिए, पाकिस्तान की बात कीजिए,
मुल्क कौम की बात कीजिए और उसके मुताबिक आगे बढ़िए। लिहाजा ये सारी चीजें इस तरह, मेरा नहीं ख्याल कि हुकूमत को कोई मजबूरी नहीं है। हाँ, हुकूमत बहैसियत मजमूई मुल्क के मामलात जो है वो बेहतर करना चाहती है और उसमें ये मैसेज देना चाहती है। जिस तरह ये मैसेज ऑलरेडी चला गया कि पूरी कौम एक है और पूरी कौम जो है वो एक हिंदुस्तान के हवाले से खड़ी, अगरचे पीटीआई ने वो उस तरह का जिम्मेदाराना मुजाहरा नहीं किया, मगर ये हुकूमत की तो मजबूरी नहीं है। हालात की बेहतरी और सियासी इस्तेहकाम और मुआशी इस्तेहकाम जिसकी जानब हम बढ़ रहे हैं, और पूरी दुनिया के बैनुल-अक़वामी जो जरीदे हैं, इदारे हैं, वो जिस तरह ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान के एटमी असासे भी महफूज हैं, और जिस तरह ये कहा जा रहा है कि मुआशी तौर पे पाकिस्तान ऊपर के सामने आ रहा है, इन हालात में तो हुकूमत की बिल्कुल कख भी मजबूरी नहीं है। हाँ, ये जरूर है कि जिस तरह हर एक को दावत दी जाती है कि आइए अगर रोज से परहेज करते हुए मुल्क की मईशत की बेहतरी के लिए आगे बढ़ा जाए। और मैं इस मौका पर जिस तरह पीटीआई ने देखा, या उनके साहबजदगान है या उनकी साबका एहलिया मोहतरमा है, लिहाजा वो इस मौका पर इसी खौफ के बायस ही अब ये जिसमें तेजी और शिद्दत आई है कि साढ़े मेरा पता नहीं की हो गया है और क्या मामलात हो गए हैं और बड़ा जुल्म हो रहा है और अंधेरों में रखा जा रहा है। हालांकि हम खुद देख के आए हैं जेल में जाके, कोई अंधेरे नहीं है, वो बज़ाहिर ठीक थे। हाँ, थोड़े उखड़े जरूर थे, मगर ऐसी कोई चीज नहीं है। लिहाजा इस मौका पर जब ये नजर आ रहा है पीटीआई को भी कि पाकिस्तान के हालात बैनुल-अक़वामी सतह पे भी बहुत ज्यादा खूबसूरती से सामने आए हैं, पाकिस्तान की धाक बैठ गई है, पाकिस्तान के पायलटों से लेके आर्मी चीफ से लेके वजीर आजम से लेके पूरी दुनिया, उनके जिस तरह चर्चे हो रहे हैं पूरी दुनिया में, तो अब इनमें ये इसकी जरूरत पड़ी है कि कुछ ऐसी चीज हो जाए जिससे कोई रास्ता शायद निकल आए, लेकिन मेरा नहीं ख्याल के रास्ता। ठीक है अब्दुल्ला साहब, हम देखते हैं कि जब भी इस तरह के मुज़ाकरात होते हैं तो उसमें कामयाबी का जो इम्कान होता है उस वक्त ज़्यादा होता है जब इस्टेब्लिशमेंट का कवर हासिल हो। सुनते हैं कि इसमें जी इस्टेब्लिशमेंट का जो है उसकी आमादगी इसके अंदर शामिल है, क्या ऐसा है? जो है वो पाकिस्तान का कभी भी, जी आवाज आ रही है आपको? जी, आपकी आवाज आ रही है। जी, देखिए एस्टेब्लिशमेंट जो होती है किसी भी मुल्क की, वो मुल्क में बिगाड़ नहीं बल्कि मुल्क के अंदर बेहतरी पैदा करना चाहती है। इसमें कोई बुरी बात नहीं है कि तहरीक इंसाफ ने के कुछ लोगों ने जिम्मेदारी का मुजाहरा किया इस दौरान में, मेरे ख्याल है सेनेट की फ्लोर के ऊपर, असेंबली की फ्लोर पे अच्छी बातचीत की उन्होंने। लेकिन जो बाकी लोग हैं वो अभी भी मेरे ख्याल में भटके में हैं बहुत सारे, और वो अपनी जाती मफादात के लिए, अब साहिबजादगान की जहाँ बात हो रही है सलमान और कासिम की, तो ये बताइए कि क्या वो गजा के ऊपर आपको कहीं नजर आए? क्या उन्होंने जंग के दौरान में पाकिस्तान के हवाले से कोई बात की? और ये बात जवाद फैजी साहब बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, क्योंकि मुझे इसका बिल्कुल बखूबी इल्म है कि वो उनको कोई भी जेल के अंदर किसी भी, बल्कि वीवीआईपी अंदाज में उनको रखा गया है। और इससे ज्यादा मेरे ख्याल में, बल्कि मैं समझता हूं कि एक आम मुजरिम जिनके ऊपर एक क्रिमिनल एक्ट के तहत मुकदमा जो है कायम हुआ और उसके अंदर सजा हुई, उनको इतनी सहूलियात असूलन नहीं मिलनी चाहिए, और ना मैंने पहले कभी किसी को मिलते देखी। लेकिन एस्टैब्लिशमेंट का जहां तक आपने सवाल पैदा किया, देखें एस्टैब्लिशमेंट जो है वो जरूर चाहेगी कि कोई बेहतरी आ जाए, लेकिन ये बात जिस तरह से फैजी साहब ने कही कि हुकूमत की ना कोई मजबूरी है, ना कोई रियासत की मजबूरी है, ना एस्टैब्लिशमेंट की मजबूरी है। इस टाइम पे मौजूदा हालात के अंदर अगर जो इस टाइम पे जो इज्जत अल्लाह ताला ने हमारी बना दी है, मैं नहीं समझता कि अगले 3 साल भी जो है पीटीआई वाले लगे रहें तो वो उसको जो है वो हुकूमत को मजबूर कर सकते हैं या एस्टैब्लिशमेंट को मजबूर कर सकते हैं। जब इन्होंने अपना जोर लगाया था, आपको याद है कि किस तरीके से 9 मई के बाद जो वाकयात अनफोल्ड होना शुरू हुए, अगर उस वक्त स्टैब्लिशमेंट ने कोई इनके साथ बात नहीं की, 365 जो अरकान कांग्रेस थे, आपको याद होगा, जिन्होंने बकायदा इनको खतूत लिखे थे और करारदाद मंजूर कराई थी अमेरिका के अंदर, तो तब स्टैब्लिशमेंट और जो है हुकूमत नहीं झुके, तो फिर वो अब क्यों झुकने वाले हैं? इसलिए ये बात सिर्फ गुड फेथ में होगी। और मैंने आपको बताया है कि ये जो असूल के जो हैं उनको कायम रखा जाएगा, और अगर
یہ سوچتے ہیں کہ جناب معافی بھی نہیں مانگیں گے، اپنی غلطی کا ادراک بھی نہیں کریں گے، اور جو ہے اپنا انگوٹھا سر پہ رکھیں گے. بھول ہے ان کو یہ ابھی موقع لینا چاہیے، ورنہ پھر وہی والی بات ہے کہ مانے منوا کھیر نہ کھائے اور جھوٹی پاتن چاٹنے لگے. ٹھیک ہے جواد صاحب، تو پھر ان کی گارنٹی کون دے گا؟ کیونکہ ان کی جتنی بھی پالیٹکس رہی ہے، خاص طور پہ جب اپوزیشن میں ہوتی ہیں تو بہت ڈسٹرکٹیو ہوتی ہے. وہ نہیں دیکھتے سامنے کون ہے. ملک کی جو املاک کو نقصان پہنچ رہا ہے، ملک تاراج ہو رہا ہے، اکانومی گر رہی ہے، ملک کی بدنامی میں اضافہ ہو رہا ہے، لوگوں کا وقت ضائع ہو رہا ہے، ملک معاشی طور پہ پیچھے جا رہا ہے. وہ صرف اپنی دھن میں رہتے ہیں. تو ان کی اس طرح کی گارنٹی کون دے گا کہ جو باہر آئیں گے تو اس طرح کی حرکات و سکنات نہیں کریں گے؟ دیکھیے، باہر آنے والا سوال تو ابھی اس طرح سے ہو ہی نہیں رہا، اور نہ ہونا چاہیے کہ بس یہ آ گئے اور پتہ نہیں کیا کچھ کر لیں گے. ایسی کوئی چیز میں نہیں دیکھ رہا. ابھی اگر مذاکرات بھی اس سینس میں نہیں ہو رہے کہ مہاتما کو باہر لے کے آنا. میرے بھائی عبداللہ گل صاحب بالکل درست فرما رہے تھے، جس طرح پہلے میں نے عرض کیا کہ اس وقت تو جس لیول پہ پاکستان کی ریاست موجود ہے، اس وقت تو باقی چیزیں تو بہت چھوٹی معمولی سی ہیں. لہذا اب تو یہ بھی کسی کی ہمت نہیں ہو سکتی کہ وہ 9 مئی جیسا واقعہ بھی کرنے کا سوچ سکے. جس طرح ناک رگڑ رہے ہیں، جس طرح اعتراف کر رہے ہیں، جس طرح معافیوں کے طلبگار ہیں کہ رحم کر دیا جائے ہمارے اوپر، ہم سے غلطی ہو گئی، ہمیں اکسایا گیا تھا ایسے معاملات پہ. لہذا یہ بالکل تصور بھی نہیں ہونا چاہیے کہ لو جی آج گل شروع ہوئے گی تو پرسوں خان صاحب باہر ہوں گے اور پھر وہ وہی مظاہرے شروع کر دیں گے جو پہلے بھی کرتے رہے پاکستان کے حوالے سے، اپنی گفتگو سے، اپنے کارکنوں کو ورگلانے کے حوالے سے، اس ملک کے اداروں کے حوالے سے، اس ریاست کے جو ہے وہ عدم استحکام کے حوالے سے. اس کی تو اب گنجائش بالکل بھی موجود نہیں ہے، زیرو ٹالرنس ہے. لہذا یہ جو فٹافٹ یہ پی ٹی آئی کے باہر بیٹھے ہوئے لوگ جو ہندوستان کے حوالے سے نرم گوشے پیدا کروا رہے تھے اس جنگ کی صورتحال میں بھی، یہ ان لوگوں کی چھوڑی ہوئی باتیں ہیں کہ نہیں جی وہ اب بہت ان کی رہائی کے لیے مذاکرات نہیں ہیں. یہ ملک کی سیاست، ملک کی استحکام، پارلیمنٹ کے اندر اپنا بزنس کریں، جس کے ٹی اے ڈی اے لیتے ہیں، جس کی جو آسائشیں ان کو حاصل ہیں اور جو ان کی گاڑیاں ملی ہوئی ہیں، جو ان کو پیسے مل رہے ہیں، اس پہ تو یہ یک زبان ہو جاتے ہیں. اس پہ اپنے پیسے بڑھانے کے لیے تو ایک ہی پیج پہ سارے نظر آتے ہیں، محمود و ایاز سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں. لہذا اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ عمران خان کی رہائی کسی بھی طور پہ اس وقت وہ نہ ٹاپک ہے نہ عنوان ہے. ہاں، میں نے جیسے پہلے کہا کہ ملک کو لے کے چلنا ہوتا ہے. پارلیمنٹ میں اگر یہ موجود ہیں تو ان کو اس لیے مذاکرات کی بات ہے کہ آئیے ملکی معاملات بہتر کرتے ہیں، پارلیمنٹ کو اچھے طریقے سے چلاتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ دونوں کا بے حد شکریہ. ہمیں ایک بریک کی طرف جانا ہے. جب بریک سے واپس آئیں گے تو کچھ اور مہمان ہمارے ساتھ ہوں گے. ہمارے ساتھ رہیے. جی ویلکم بیک. پاک بھارت جنگ کا ایک فائدہ یہ بھی ہوا کہ جن موضوعات کے اوپر انڈیا پاکستان کے ساتھ بات نہیں کرنا چاہتا تھا ان پر بات کرنے کے لیے آمادہ ہوا، جن میں دہشت گردی ہے، جن میں پانی کا ایشو ہے، جن میں کشمیر کا مسئلہ ہے. پانی کے حوالے سے بات کریں گے. اس سیگمنٹ کے اندر میرے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر سید طاہر حجازی صاحب، میاں وحید احمد صاحب جن کا تعلق پاکستان مسلم لیگ ق سے ہے، اور رضوان اشرف صاحب جو کہ سینئر جرنلسٹ ہیں. آپ تینوں کی آمد کا بے حد شکریہ. ڈاکٹر سید طاہر حجازی صاحب، آپ سے گفتگو کا آغاز. کل وزیر اعظم نے پسور کے اندر پانی کی اہمیت کے حوالے سے بات کی کہ پانی جو ہے وہ ہماری شہرگ ہے، پانی ہماری جو ہے وہ ریڈ لائن ہے. بڑی اچھی بات ہے، لیکن کیا بتائیں گے کہ ہم اس حوالے سے جو ممکنہ فورمز ہیں ان کے اوپر بات کرنے کے حوالے سے، اپنے موقف کو جتلانے کے حوالے سے، منوانے کے حوالے سے جو ہم ہوم ورک کر رہے ہیں وہ ٹھیک ہے؟ کیونکہ یہ بہت اہم موضوع ہے پاکستان کے، اور ایک عرصے سے ہم نے ان موضوعات کو ڈسکس کرنا چھوڑ دیا ہے، جس کا ہم پہ بہت زیادہ اثرات پڑتے ہیں. پانی کے استعمال میں ہم ہمیشہ یہ سمجھتے رہے ہیں کہ ہم انڈیا کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے، انڈیا پانی روک سکتا ہے، انڈیا پانی چھوڑ سکتا ہے. لیکن حقیقت بنیادی طور پہ یہ ہے کہ جو ایگریمنٹ لکھا گیا ہے، تاس ایگریمنٹ، اس میں پاکستان کو بھی پابند کیا گیا ہے کہ وہ کوئی ایسا ڈیم مت بنائے جس سے کہ پانی رک جائے اور وہ انڈیا کے اندر سیلاب آ جائے. تو ایکچولی یہ اس طریقے سے نہیں ہے کہ صرف ہم ڈیپینڈنٹ ہیں، انڈیا بھی اس لیے ڈیپینڈنٹ ہے کہ ہم پانی کو غلط طریقے سے ایسا ڈیم بنائیں جس سے کہ پانی بیک سائڈ پہ چلا جائے، ان کے علاقے میں سیلاب آ جائے. اس سے بھی ہمیں روکا گیا.
اور دوسری بات یہ ہے کہ یقیناً پانی آپ کی لائف لائن ہے اور پانی کے جو بھی وسائل ہیں آپ کے لیے ضروری ہیں، اور یہ ایگریمنٹ اس حساب سے بڑا اہم ہے کہ یہ ایگریمنٹ بنیادی طور پہ یونائٹڈ نیشنز کے ایگریمنٹس کے اندر ایک ایگریمنٹ ہے. جو بھی دنیا کے اندر ممالک کے درمیان کوئی بھی ایگریمنٹ ہوتا ہے وہ یونائٹڈ نیشنز کے امبریلا کے نیچے ہوتا ہے، کسی ایسے نہیں ہوتا. اب بات یہ ہے کہ اس ایگریمنٹ میں خاص کر ورلڈ بینک ایک پارٹی تھا، اور یہ اس طرح نہیں ہے کہ صرف پاکستان نے بلکہ ورلڈ بینک اور تینوں نے جوائنٹلی اس کو سائن کیا تھا اس ایگریمنٹ کو. اور اس ایگریمنٹ کے تحت پانی کے بارے میں انفارمیشن جو ہے ڈیلی بیسس پہ ہمیں ایک دوسرے کو دینی ضروری تھی، اور ایک دوسرے کو بتانا تھا کہ کتنا اوپر سے پانی آ رہا ہے، کتنا آگے پانی جائے گا، کیونکہ زیادہ پانی آ جانے سے، فلڈ آنے سے لوگوں کو نقصان ہو سکتا ہے، پانی کم آنے کی وجہ سے زراعت کو نقصان ہوتا ہے، اور اس کا دونوں کے ساتھ ایک انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ چلنا بہت ضروری ہے. انڈیا اور پاکستان کو اچھے ہمسائے کے طور پہ، کیونکہ یہ لائف لائن جو ہے یہ ہمیشہ کی ہے، پاکستان انڈیا بھی یہیں رہیں گے اور یہ پانی کا بھاؤ بھی یہیں رہے گا. ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم ایک نیا دریا کہیں اور سے کریٹ کر دیں یا انڈیا اس دریا کو کہیں اور موڑ دے، کیونکہ یہ نیچرل جو ہے پہاڑوں کے درمیان سے بہ کے آنے والی چیز ہے. اس لیے ہمیں انڈیا پاکستان میں سے کسی کو بھی اس قسم کا اسٹیٹمنٹ دینا کہ ہم اس ایگریمنٹ سے باہر ہیں یا ہم ایگریمنٹ توڑنا چاہتے ہیں، یہ بالکل ایک غلط بات ہے. یہ اس طریقے سے ہے جس طرح وہ کہ ہم انسان ہی نہیں ہیں. تو یہ بیسیکلی میں سمجھتا ہوں کہ انڈیا نے بہت غلط قسم کا اسٹیپ اٹھایا ہے، اور اصل میں وہ جیسے کہ آپ کو اس چیز کا اندازہ ہے کہ وہ ایک عوام کو خوش کرنے کے لیے، کانفلکٹ کی سچویشن پیدا کرنے کے لیے ایسی چیز اٹھائی گئی ہے، ورنہ اس قسم کے ایگریمنٹس کو کوئی نہیں چھیڑتا ہوتا. صحیح. وہی صاحب ہم نے دیکھا ہے کہ انڈیا کچھ عرصے سے پانی کو ایک ٹول کے طور پر استعمال کر رہا ہے، اور پھر دہشت گردی کو اس سے جو ہے وہ کنیکٹ کرتا ہے، منسوب کرتا ہے، پھر یہ کہتا ہے کہ خون اور پانی اکٹھے نہیں بہ سکتے. سب کو اس بات کا علم ہے کہ پاکستان آج مختلف طرح کی ریاست ہے. کبھی ایک وقت تھا جب پاکستان کے اندر کچھ اس طرح کے مسلح گروہ موجود تھے، مگر اب ریاست اس طرح کی چیزوں کی، اس طرح کی کارروائیوں کی قطعاً حوصلہ افزائی نہیں کرتی ہے، اور جو پاکستان کے اوپر الزام لگتے رہتے ہیں. اس طرح کی صورتحال کے اندر پاکستان کے لیے کتنا ضروری ہے کہ پاکستان اپنے موقف کو، اپنے مقدمے کو خاص طور پہ پانی کے حوالے سے انٹرنیشنل لیول کے اوپر اسے ایک اہم موضوع، اہم مدعا بنا کے پیش کرے. کل وزیر اعظم نے جو ہے پسور کے اندر یہی کہا کہ جی پانی ہماری لائف لائن ہے، اور پھر یہ بھی کہا کہ جس طرح سے آپ کہتے ہیں کہ خون اور پانی اکٹھے نہیں بہ سکتے، تو پھر اس کے اندر خون بہے گا. آپ نے جس طرح سے ہمارے نیلم جہلم پروجیکٹ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی ہے، تو ہم بھی آپ کے بگلیہار کو یا باقی جو ڈیمز ہیں ان کو نشانہ بنائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شیخ صاحب، میرا خیال ہے کہ آج سے یعنی کچھ دن پہلے تک تو شاید پوزیشن کچھ اور تھی، کیونکہ اس وقت تک تو انڈیا کا جو جارحانہ اور جس طرح کا انداز تھا، جو کچھ وہ سوچ رہے تھے، اور مودی سے کچھ بھی آپ امید کر سکتے تھے. جیسے انہوں نے سنتاس والی بات کی، اور جیسے انہوں نے ایک ایسے جھوٹا ایک کیس بنا کے فوری طور پہ ایف آئی آر، اور اس پہ پوری دنیا کے اندر، کیونکہ ان کا تو مقصد یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ ان کی جب سے مودی صاحب آئے ہیں، میرا خیال ہے کہ وہ دو قومی نظریہ جو ہے جس کی وجہ سے ہم دو قومیں جو ہے نا الگ الگ ہوئے تھے، اس نے بالکل ثابت کیا ہے کہ وہ بات درست تھی. اور پانی ہو کچھ بھی ہو، وہ ہر کام وہ جو کر سکتے ہیں پاکستان کے خلاف یا مسلمانوں کے خلاف جو وہاں پہ وہ کر رہے ہیں، وہ ان سے کوئی بعید نہیں ہے، وہ کرنے کو تیار تھے. لیکن آج الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان نے جو جواب دیا ہے اس 2-4 دن کا جو یہ سارا سلسلہ رہا ہے، اس کے اندر آج دنیا مان رہی ہے. آج پاکستان اس جگہ پہ کھڑا ہے کہ آج وہ پانی پہ بات کرے، آج وہ کشمیر پہ بات کرے، آج وہ ہر جگہ پہ ایک برابری کی بیس پہ بات کرنے کی پوزیشن میں اس میں سمجھتا ہوں کہ ہماری فوج نے، ہمارے ادارے نے، اور اس کے بعد ہماری حکومت نے اور پوری قوم نے ایک پیج پہ ہو کے وہ جو جواب دیا، اس کے بعد آج الحمدللہ میں نہیں سمجھتا کہ ہمارا کوئی پانی روک سکے گا. میں نہیں سمجھتا کہ آج وہ، ورنہ وہاں پہ تو صورتحال یہ تھی کہ ان کی پارلیمنٹ کے اندر آپ کے شاید نالج میں ہوگا کہ وہاں پہ تو جو نقشہ انہوں نے اویزاں کیا تھا، اس میں نہ پاکستان ہے، نہ بنگلہ دیش ہے، نہ افغانستان ہے، وہ جو اکھنڈ بھارت والی جو بات تھی. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج الحمدللہ یہ پانی ہو، باقی ہو، آج ہم نے جو ان کو جواب دیا ہے، اس کے بعد آج دنیا مان رہی ہے، اور وہ طاقتیں بھی مان رہی ہیں جنہوں نے پہلے تماشا دیکھنے کی پوری جو ہے نا وہ انہوں نے سوچا تھا کہ کوئی بات نہیں، آپ آپس میں ہی کریں، جو بھی کرنا ہے ہمیں دور رکھیں. لیکن زیادہ دیر نہ لگی، اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ فوری طور پہ وہ سب
درمیان میں آیا. اور اس میں خاص طور پہ میں اپنے دوست ملکوں کا ہمیں شکریہ ادا کرنا چاہیے, جہاں پہ ہم یہاں پہ یوم تشکر منا رہے ہیں, ہمیں ان کو بھی جو ہے نا ان کا بھی شکریہ ادا کرنا ہے جنہوں نے ہمارا کھل کے ساتھ دیا. رضوان صاحب, ایک انفارمیشن یہ بھی ہے کہ پاکستان جو ہے اسی وجہ سے کنونس ہوا کہ جو ٹرمپ ٹویٹ کریں گے اس کے اندر کشمیر کا ذکر ہوگا, اس کے اندر ٹیرورزم کا ذکر ہوگا, کیونکہ یہ وہ مدعے تھے جن کے اوپر انڈیا ہمارے ساتھ بات نہیں کرنا چاہتا تھا. کل جو ہے ایک انڈین ڈیفنس اینالسٹ کا میں انٹرویو سن رہا تھا, اس میں اس نے کہا کہ پاکستان کی جو جیت ہوئی ہے وہ دراصل یوں بھی ہوئی ہے کہ جتنے بھی پاکستان اور ہندوستان کے بیچ میں مدعے تھے, ایشوز تھے, انڈیا کی یہ خواہش اور کوشش ہوتی تھی کہ پاکستان ان مدعوں کو انٹرنیشنل لیول کے اوپر نہ لے کے جائے, کسی بھی بین الاقوامی فورم کے اوپر نہ لے کے جائے. یہ ہمارے ساتھ براہ راست بات کرے, جب ہمارے ساتھ بات کرے گا تو ہم اس کی بات نہیں سنیں گے اور پھر وہ مدعا جو ہے اپنی موت آپ مر جائے گا. کشمیر کے حوالے سے دیکھیے, یو این او کے اندر پاکستان لے کے گیا, وہاں سے یہ کہا کہ جی آپ لوگ آپس میں بھی بات کیجئے, اور باقی جتنے بھی ہیں تو اس میں پھر نکلتا کچھ نہیں ہے. تو یہ کتنی اہم بات ہے پاکستان کے لیے کہ ایسے ایشوز, ایسے مدعے جن کے اوپر انڈیا بات ہی نہیں کرتا تھا, اب وہ بین الاقوامی سطح کے اوپر ان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ ان کے اوپر پاکستان کے ساتھ بات کریں. بہت شکریہ شیخ صاحب. میں یہ بتا دوں کہ جو نریندر مودی ہے بھارت کا وزیر اعظم, جو کہ ایک دہشت گرد کے طور پر اور بدماش کے طور پر آپریٹ کرتا ہے, اس کی مکاری اور عیاری آج بھی جاری ہے, آج بھی اسی طرح سے. کیونکہ یہ جو سیز فائر ہوا ہے, دیکھیں آپ اس بات کو سمجھیں کہ یہ جو سیز فائر ہوا ہے دونوں ملکوں کے درمیان, یہ کسی کنڈیشنز کے اوپر ہوا ہے. اس سے پہلے تقریباً کوئی 1-2 دن 24 گھنٹے 48 گھنٹے جب یہ 10 مئی والے دن پاکستان کی جانب سے رسپانس آیا اور پاکستان نے اس کے اوپر برتری حاصل کی, تو اس سے 24 سے 48 گھنٹے پہلے بات چیت ہو رہی تھی, ٹیبل ٹاک, مختلف ممالک انگیج تھے, شامل تھے. اور اس کے اندر جب یہ سیز فائر ہو گیا تو اس کے اندر یہ شامل تھا, یہ تمام چیزیں شامل تھی کہ جس طریقے سے انڈیا کی جانب سے یہ جو رسپانس دیا گیا اس کے اوپر اپالوجی کرے, پاکستان کے اندر یہ جو خود مختاری کی خلاف ورزی کی, ڈیموں کے اوپر حملہ کیا, اور سب سے بڑھ کر جو سنتاس معاہدہ اس نے معطل کیا, تو اس کو اصل پوزیشن کے اوپر بحال کرے گا. لیکن اب مکاری دیکھیں اس کے اوپر بعد میں پھر گیا, اور اب یہ گورنمنٹ کی حکومت وقت کے دیکھیں پاکستان کی فوج نے تو بڑا زبردست رسپانس دے کے وہ ثابت کر دیا کہ یہ جو ملٹری طاقت ہے وہ آج بھی پاکستان کی بہت زیادہ ہے, اور پاکستان نے فوج نے ثابت کر دیا. اب یہ گورنمنٹ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے, یہ حکومت وقت کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ یہ جو اب ٹیبل ٹاک ہونی ہے, جس کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ نے ریفرنس دیا ہے کہ میری کوشش ہے کہ میں دونوں یہ جو اس وقت افریقین ہیں, دونوں ممالک ہیں, ان کو کھانے کی ٹیبل کے اوپر بٹھا دوں. تو وہ کھانے کی ٹیبل سے مراد یہ ہے کہ جو ٹیبل ٹاک ہے, جو مذاکرات کی ٹیبل ہے, وہاں پر اب کس طرح سے یہ ساری بات ہوتی ہے, جس کے اندر سنتاس معاہدہ بھی شامل ہے, جس کے اندر کشمیر کا ایشو بھی شامل ہے, جس کے اندر یہ ڈیموں کا مسئلہ بھی شامل ہے, یہ تمام کی تمام چیزیں, جس کے اندر دہشت گردی. ابھی تو انڈیا بات کرتا ہے کہ پاکستان یہاں سے کراس بارڈر دہشت گردی کرتا ہے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ انڈیا کی جانب سے جو پاکستان کے اندر دہشت گردی کی جاتی ہے, ان کی پراکسیز کے ذریعے, جو بی ایل اے وغیرہ, طالبان وغیرہ, ان کے ذریعے سے جو پاکستان میں دہشت گردی کی جاتی ہے, ہم نے اس کے اوپر بات کرنی ہے. انڈیا تو اپنی دہشت گردی لے کے بیٹھا ہوا ہے, پتہ نہیں کون سی وہ دہشت گردی لے کر بیٹھا ہوا ہے, شکار تو ہم ہیں. یہ پاکستان اصل میں اس کا شکار ہوا. پچھلے 25 سال میں جتنے پاکستان کے اوپر حملے ہوئے, جتنا پاکستان اس کا وکٹم بنا, اگر اس ڈاکٹرین کے مطابق چلے, یہ جو آج انڈیا نے اپنائی ہے کہ انڈیا کے اوپر اگر دہشت گردی کا واقعہ ہوگا تو وہ پاکستان کے اوپر حملہ کر دے گا, تو پاکستان نے پچھلے 25 سال میں ہر روز یہ حملے برداشت کیے. اس ڈاکٹرین کے مطابق تو ہر روز پاکستان کو پھر وہاں پر حملہ کرنا چاہیے تھا. یہی وہ تمام چیزیں جس کے اوپر اب نیگوشیٹ ہونا ہے. یہ اب جو آگے معاملات ہیں وہ اور زیادہ کرٹیکل ہیں. ٹھیک ہے. ڈاکٹر طاہر حجازی صاحب, وہ جو اجے بنگا ہیں, جو ورلڈ بینک کے صدر ہیں, جو پانی کے معاملات کو دیکھتے ہیں, ان کا تعلق انڈیا سے ہے. پاکستان کے لیے کہیں کوئی فکر کی بات ہے کہ ان کا تعلق بھارت سے ہے, خاص طور پہ جس سادگی کے ساتھ انہوں نے اس مسئلے کو بیان کیا کہ ورلڈ بینک کا تو سنتاس معاہدے کے اندر رول ہی کوئی نہیں ہے, یہ دونوں میرے پاس آئے یا ورلڈ بینک کے پاس آئے, ورلڈ بینک ثالث بن گیا, انہوں نے دونوں نے بیٹھ کے ایک معاہدہ کر لیا اور اٹس اوکے. تو کیا اتنا ہی سادہ معاملہ ہے پاکستان کے لیے؟ کوئی کنسرن کی بات ہے, کوئی فکر کی بات ہے؟ آف کورس ان کا تعلق انڈیا کے ساتھ ہے, تو کہیں ان کے ذہن میں, ان کے دل میں اپنے ملک کے لیے نرم گوشہ ہوگا, اور شاید انہی کی ایما کے اوپر جو ہے وہ بھارت اتنا جو ہے بگڑ رہا ہے.
देखिए जी, आपको जब भी कोई जज हो, जज के बारे में ये कहना कि उसके दिल में साफ गोशा है, आप जज बदल देते हैं। कोई भी वर्ल्ड बैंक का कोई भी एक ऑफिशियल जो है वो पाकिस्तान के ऊपर किसी किस्म की ज्यादती नहीं करवा सकता। अगर पाकिस्तान की जो टीम नेगोशिएशन के लिए जाती है वो काबिल टीम हो, उसको एग्रीमेंट्स का पता हो, उसको पानी के इशू का पता हो, उसको पाकिस्तान इंडिया की पॉलिटिक्स का पता हो, आपने एक अच्छी टीम बनानी है। देखिए दुनिया में जितनी भी अभी आपने इस वक्त जो हम जिस खुशी का इजहार करते हैं और जो फतह की हम बात करते हैं, वो एक टीम ने हमें ये फतह दिलवाई है। आप जरा सोचे ना कि वो टीम थी जिसमें एक्सपर्ट्स थे, एक्सपर्ट्स पायलट्स थे, एक्सपर्ट जंग के नक्शे बनाने वाले थे, एक्सपर्ट्स थे जिन्होंने जिस वक्त से फैसले किए हैं। अब ये दूसरी जंग है, ये जंग तो हमारी अब एक कोई, अब जो दूसरी जंग है वो जंग हमारी मेज पे शुरू होगी, जो टेबल टॉप है। उसके लिए हम ये नहीं कर सकते कि हम मिस्टर एक्स को पकड़ के भेज दें कि ये फलां पार्टी का है, ये मुस्लिम लीग का है या पीपल्स पार्टी का है, इसकी रिप्रेजेंटेटिव होनी चाहिए, इसको अमेरिका के 2 चक्कर लगवाने, ये नहीं हो सकता। इस वक्त आपको माहिरीन ढूंढने पड़ेंगे पाकिस्तान के अंदर से, पाकिस्तान से बाहर से, जो पाकिस्तानी हैं, जो इसका नॉलेज रखते हैं, जिन्होंने पीएचडी की हुई है इस मौजू के ऊपर, जिन्होंने इसके ऊपर रिसर्च की हुई है, जिन्होंने इसके ऊपर पीएचडीज करवाई हुई हैं, उन लोगों को इकट्ठा करें, उनके साथ पहले पाकिस्तान में बैठ के बात करें, उनसे इस वक्त ये वक्त है हमारे पास कि हम बैठ के उनसे एक तरीके से आपस में डिस्कस करके सोचे कि हमारा स्टैंड क्या होगा, हमने किस तरह केस प्रेजेंट करना है। ये बिल्कुल अदालत का केस है और हमने उसको उसी तरीके से तैयार करना है, और अगर हमने सही तरीके से तैयार किया तो कोई वर्ल्ड बैंक का कोई इधर का बंदा उधर का बंदा हमारा इंटरेस्ट को खराब नहीं कर सकता। तो ये आप जो भी होगा, आपने जमात अली शाह की बात की, वो जमात शाह जमाने में इंजीनियर थे, कमिश्नर थे वाटर के, उनके ऊपर बड़ी लोगों की उम्मीदें थी, बहुत सी बातें उनसे हवाले से हुई। बात यह है कि हमारे जो अब लोग हैं वो ऐसे नहीं होने चाहिए जो बिक जाएं, जो किसी से दब जाएं, वो सही तरीके से नॉलेज भी रखते हैं, वो सही तरीके से बात कर सकें। तो इंशाल्लाह हम इसमें जरूर कामयाब होंगे। एक ब्रेक और उसके बाद डिस्कशन को यहीं से रिज्यूम करेंगे, हमारे साथ रहिए जी। वेलकम बैक। वही साहब, आपसे मेरा ये सवाल है कि जिस तरह से ताहिर साहब ने अभी जिक्र किया कि जी ऐसी टीम होनी चाहिए जिसे पानी के मामलात का पता हो, लेजिस्लेशन का पता हो, उसके जो कवायद व ज़वाबित और रूल्स हैं उनका उसे इल्म हो, और वो पीएचडी लोग हों, बड़े माहिर हों। हुकूमत के अंदर भी इस तरह की बातचीत तो चल रही होगी। हम यहाँ पे बैठे हैं और बड़े कंसर्न हैं कि हम कोई अच्छी टीम बना पाएँ और पाकिस्तान के पानी को बचा पाएँ, तो यकीनन वहाँ पे भी कुछ इस तरह की बातचीत तो चल रही होगी। हिजाज़ी साहब ने बड़ी खूबसूरत बात की जी कि ये जीती हुई जंग जो है ना, ये टेबल पे ना हार दें, क्योंकि ये बड़ी ज़रूरी है कि इस वक्त टीम जो है ना, जो वाकई माहिर लोग हैं जिनका ये काम है उन्हीं से, और ये इसमें जमातों का वो नहीं होना चाहिए कि ज़रूर वो फलां पार्टी से हो या हुकूमत से हो। पाकिस्तान के पास बहुत काबिल लोग हैं जिन्होंने इस पे काम किया है, और आप देखें कि आज से नहीं है, आपके साथ यहाँ बैठ के कई ऐसे आप लोगों से बातचीत होती है आपकी जिनको पता है, जिनका ये काम है, और जिन्होंने वाकई इस पर पीएचडी की है, और बल्कि वो जानते हैं। और वो आपको बहुत पहले जब इन्होंने ऐलान किया था मोदी साहब ने, तब भी उन्होंने कहा था कि ये कुछ नहीं कर सकते अगर हम थोड़ा सा उस पर जो है ना वो उन लोगों को जो वाकई समझते हैं। और मैं समझता हूँ कि आज बड़ी बेहद ज़रूरी है, जिस तरह से आज कौम एक पेज पे खड़ी है, आज तमाम तबका फ़िक्र जो है ना आज एक जगह पे कौम बन के इस वक्त खड़े हैं, आज उन बातों से हट के। और मेरा ख्याल है कि मैं उसमें एक और देख रहा हूँ कि हुकूमत में भी और हमारी एस्टेब्लिशमेंट जो उनके अंदर आज जो एक उनको एक एतमाद मिला है, उसमें देखिए कि आज अपोजिशन से भी और बाकी लोगों के साथ भी जो रवैया है, मैं समझता हूँ उसको नरम रख के इस वक्त तमाम लोगों को एक पेज पे ला के बाकी काम जो हमारे रह गए हैं, ये तो हमने अल्हम्दुलिल्लाह ये सारी कौम ने, फौज ने, हमने ये जंग जिस तरीके से जीती है, बाकी भी हर महाज पे इसी तरह इकट्ठे होकर अगर हम चलेंगे तो कोई ऐसा मसला ही नहीं है कि हम वो भी उसको टेबल पे बैठ के उनसे जो है ना अपनी बात पूरी। अच्छा रिजवान साहब, जिस तरह से चीन ने पाकिस्तान का साथ दिया इस वार के अंदर, खासतौर पर उनकी जो टेक्नोलॉजी हमने बड़े अच्छे तरीके से इस्तेमाल की, एक मैसेज तो कन्वे हो गया इंडिया को कि इंडिया अगर पाकिस्तान का पानी रोकता है तो उसके भी कुछ दरिया ऐसे हैं जिनका माखज़ चीन है, तो वहाँ चीन भी उनको बतला सकता है कि फिर पानी वो किस तरह से इस्तेमाल करेगा उन दरियाओं का जो चीन से बहते हैं, चीन से निकलते हैं। बिल्कुल शेख साहब, ये तो खैर इंडिया की जानिब से जो पाकिस्तान के ऊपर हमला किया गया, ये जो सारा कुछ एक महाज खोला गया, ये यहाँ से कंट्रोल करना तो मकसद था।
चीन को, लेकिन ये जो स्पेसिफिक पानी का मसला, पानी का मामला है, चीन और इंडिया का एक अलहदा बिल्कुल सेपरेट इशू है। लेकिन जहाँ तक पाकिस्तान की बात है, पाकिस्तान और इंडिया की बात है, तो पाकिस्तान का बिल्कुल एक सेपरेट इशू है इस कॉन्टेक्स्ट के अंदर। तो इसमें जहाँ तक बात है ये पाकिस्तान की फ़ौज की, उसने तो देखे इस महाज के ऊपर जब जंग हुई है तो कामयाबी दिलवाई पाकिस्तान को, और जिसकी वजह से पूरी पाकिस्तानी कौम इस बात को अप्रिशिएट करती है। अब ये गवर्नमेंट के ऊपर डिपेंड करता है, बॉल जो है ये नेगोशिएट जो करना है, मुज़ाकरात करने हैं, टेबल टॉक करनी है, ये अब बॉल जो है वो गवर्नमेंट के कोर्ट के अंदर है कि वो क्या करती है। अभी राब्ते तो हुए हैं, DGMO लेवल के 3 राब्ते हो चुके हैं, तो आगे मज़ीद इस बारे में राब्ते होने हैं, और जब फिर गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट बात होगी तो उसमें पता चलेगा कि गवर्नमेंट किस तरीके से बात करती है, कौन से बंदे लाती है और क्या उसका नतीजा ठीक है। निकलता है। डॉक्टर ताहिर साहब, एक तो ये इशू कि जी इंडिया ने हमारा पानी रोका हुआ है, हमारे मुल्क के अंदर पानी के बड़े मसाइल, हमारे पास इतने रिजर्वायर्स नहीं हैं, हम पानी को स्टोर नहीं कर सकते, या तो सैलाब आते हैं या खुश्क साली है, तो इन चीज़ों को भी तो हमें देखना है, इस हवाले से भी काम की ज़रूरत है। जी, ये आपने बड़ी अहम बात अच्छा की, आपने इसका जिक्र कर दिया। देखिए, हमारे जो ये पानी आता है साल में 3 महीने सब 75% पानी आता है 3 महीने, ये जून जुलाई अगस्त में, या जून का आधे से अगस्त, जुलाई अगस्त और सितंबर तक आता है। ये 3 महीने तकरीबन 90 दिन में हम 75% पानी आकर और यहाँ से बह के समंदर में चला जाता है। बाकी साल 25% पानी जो है वो बाकी सारा साल ऐसा ऐसा बहता है। अब ये जो 3 महीने में पानी आता है ना, इसको स्टोर करना ये हमारी जिम्मेदारी है। और स्टोर का मतलब ये नहीं कि डैम बनाया जाए, स्टोर का मतलब ये कि जमीन के अंदर स्टोर किया जाए, ताकि अंडरग्राउंड पानी का जो रिचार्ज लेवल है वो ऊंचा हो। अंडरग्राउंड स्टोर करने के लिए आपको 5000 के करीब पॉन्ड्स बनाने पड़ेंगे, हर शहर, हर गांव, हर मोहल्ले में के इलाके में हुकूमत को भी बनाने पड़ेंगे, डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट को भी बनाने पड़ेंगे, फौज को भी बनाने पड़ेंगे, पुलिस को भी बनाने पड़ेंगे, ताकि पानी को हम स्टोर कर सकें। बिल्कुल सही। इसके साथ ही हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है। आप तीनों का बेहद शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। ये था हमारा पॉइंट ऑफ व्यू। अपने पॉइंट ऑफ व्यू से आगाह करने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट tvtoday.com। देखने के एक बार फिर बेहद शुक्रिया।